अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर आपको दुनिया में कोई ऐसी स्टेट देखनी है ना कि जहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा पढ़ाया जाता है, लोगों को बहुत ज़्यादा एजुकेट किया जाता है, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तानी स्टेट के अलावा कोई और स्टेट नहीं हो सकती। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में लोगों को बहुत ज़्यादा पढ़ाया जाता है, लोगों को बहुत ज़्यादा आइन पढ़ाया जाता है कि आइन में ये लिखा हुआ है, आइन का ये आर्टिकल ये कहता है, ये आर्टिकल ये कहता है। तो इस वजह से सोचा कि आज हम भी थोड़ा सा आइन को पढ़ लें, क्योंकि हमारे भी इल्म में इजाफा होगा। हमारी भी ख्वाहिश है कि हमें भी पता चले कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 क्या कहता है, आर्टिकल 19 क्या कहता है, आर्टिकल 244 क्या कहता है, हमें भी पता चले ना। तो इमरान रियाज खान साहब को अरेस्ट किया जाता है और कई और सहाफ़ियों को भी अरेस्ट किया जाता है, और उसके पीछे ये लॉजिक पेश की जाती है कि इन्होंने आर्टिकल 19 की खिलाफ वर्जी की है। अब हैरत होती है मुझे कि आर्टिकल 19 आपको मैं सुनाता हूँ कि आर्टिकल 19 हकीकत में है क्या। आर्टिकल 19 कहता है एवरी सिटीजन शेल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन शेल बी फ्रीडम ऑफ प्रेस सब्जेक्ट टू एनी रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस, ठीक है, imposed by law in interest of the glory of Islam or the integrity, security or defense of Pakistan। अब दोस्तों आर्टिकल 244 बात करता है कि पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्स पाकिस्तानी स्टेट के साथ क्या अहद करती हैं। आर्टिकल 244 कहता है आई विल नॉट इंगेज माई सेल्फ इन एनी पोलिटिकल एक्टिविटीज वर्ड्स ओवर एंड दैट आई विल ऑनेस्टली एंड फेथफुली सर्व पाकिस्तान इन द पाकिस्तान आर्मी एज रिक्वायर्ड बाई एंड अंडर द लॉ। ये आर्टिकल 244 कहता है। तो अब आप ही मुझे बताएं कि एक आर्टिकल है आर्टिकल 19 जो कि बात करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन पर। आप किसी के ऊपर अगर आर्टिकल 19 लगाते हैं कि इसने जो है आवाज़ उठाई है, अगर किसी ने आवाज़ उठाई है अमेरिका के ख़िलाफ़, तो आर्टिकल 19 की खिलाफ वर्जी हो गई है। आपने आर्टिकल 19 में रेस्ट्रिक्शंस लगाई हैं, हाँ बिल्कुल हम आइन की कदर करते हैं और आइन ही हमें आज़ादी देता है कि हम फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन के हम आज़ादी से और खुलकर अपना इजहार ख्याल कर सकें, अपनी कौम के लिए आवाज़ उठा सकें अल्टीमेटली, और पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर सकें। अब आप मुझे बताएं कि अगर कोई बंदा इधर बैठकर अमेरिकन पॉलिसी के ख़िलाफ़ या आईएमएफ पॉलिसी के ख़िलाफ़ कोई ना कोई आवाज़ उठाता है, तो उसको आप आर्टिकल 19 का सहारा लेते हुए कैसे उसको अरेस्ट कर सकते हैं। एक तो ये सवाल हो गया। और अगर आप आर्टिकल 19 का सहारा लेते हुए सहाफ़ियों को अरेस्ट कर सकते हैं, तो आर्टिकल 244 आप अपने ऊपर अप्लाई क्यों नहीं करते। क्या आर्टिकल 244 आइन का हिस्सा नहीं है। आर्टिकल 19 भी अगर आइन का हिस्सा है, अगर आप आर्टिकल 19 का सहारा लेते हुए सहाफ़ियों को और जो भी कोई भी ऐसा शख्स जो अपने लिए अपनी कौम के लिए आवाज़ उठाता है, उसको आइन ने हक दिया है कि वो आवाज़ उठा सके, तो अगर आप उसको अरेस्ट कर सकते हैं उन जो आइन में रेस्ट्रिक्शंस हैं उनका सहारा लेते हुए, तो आर्टिकल 244 क्या आइन का हिस्सा नहीं है। क्या वो काम नहीं कर सकता आर्टिकल 244। तो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक और भी आर्टिकल है जो बात करता है कि इक्वालिटी बिफोर द लॉ, कि पाकिस्तान में हर शख्स चाहे वो अमीर हो गरीब हो, चाहे उसके कोई कास्ट हो, उसका रिलीजन किसके साथ है, ये कुछ भी मैटर नहीं करता, कानून के आगे सब बराबर हैं। उसकी ज़ात उसकी नस्ल कुछ भी उसका नहीं देखा जाएगा, चाहे अमीर है गरीब है। अब बात यह है कि क्या आर्टिकल 19 ही अप्लाई होता है, आर्टिकल 244 अप्लाई नहीं हो सकता। आर्टिकल 244 भी अप्लाई होता है ना, जो कि कहता है कि आप पाकिस्तान की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में हिस्सा नहीं ले सकते, और आप ये पाकिस्तान की स्टेट के साथ और पाकिस्तानी कौम के साथ ये अहद करते हैं कि मैं पाकिस्तान की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में हिस्सा नहीं लूँगा, मैं इन्वॉल्व नहीं हूँगा। आइन हमारा पूरे मुल्क को चलाने के लिए ड्राफ्ट किया गया है, तो क्या आप इस मुल्क का हिस्सा नहीं है। या फिर कोई ऐसी सिचुएशन है कि आप स्टेट विद इन द स्टेट की सिचुएशन में एग्जिस्ट करते हैं पाकिस्तान में, कि आपका पाकिस्तान की स्टेट के अंदर एक अपनी स्टेट है, अपने कानून है, अपनी अदालत है। तो अगर तो ऐसी बात है तो आप एक अपना कानून बना लें, एक अपना आइन बना लें, आपकी एक अपनी स्टेट हो, कोई आपसे पूछे भी ना। अभी भी आपसे कोई नहीं पूछ पा रहा, आप बहुत ताकतवर लोग हैं, लेकिन एक अदालत अल्लाह पाक की भी है, आप उसमें क्या करेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि इमरान रियाज खान जो है वो प्रो पीटीआई है, तो उन लोगों के लिए एक ही बात है, और वो कहते हैं कि इमरान रियाज खान प्रो पीटीआई भी है और पीटीआई का कारकुन है, ये न्यूट्रल नहीं है, और ये भी कहते हैं कि सहाफ़ी को न्यूट्रल होना चाहिए। तो उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि क्या
آپ کو جو انالیسز کرنے کی جو کوالٹی ہے آپ کے اندر، جو آپ حق اور سچ کو دیکھتے ہیں تو وہ کیسے دیکھتے ہیں؟ اللہ پاک نے اگر انسان کو اشرف المخلوقات بنایا تو کیوں بنایا ہے؟ کیوں بنایا ہے؟ اس لیے بنایا نا کہ انسان کے پاس عقل ہے، وہ سوچ سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور عقل اور انسان کی کوالٹی یہ ہے کہ وہ حق اور باطل کو دیکھ سکتا ہے، اس کو آبزرو کر سکتا ہے، اس کے اوپر انالیسس کر سکتا ہے۔ انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس سائڈ پر کھڑا ہونا ہے، حق کے ساتھ یا باطل کے ساتھ۔ تو کیا جو صحافی ہوتے ہیں وہ انسان نہیں ہوتے؟ کیا وہ انسان نہیں ہوتے؟ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ میری قوم کے لیے بہتر کیا ہے اور غلط کیا ہے؟ کیا انہوں نے اپنی قوم کو حقیقت نہیں بتانی؟ کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ جو صحافی ہے وہ حق کا ساتھ نہ دے؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں؟ اور پاکستان میں بدقسمتی سے عدالت صحافیوں کو بیل دیتی ہے، اور جیسے ہی عدالت سے باہر آتے ہیں اور ان کو پھر گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ کیسا قانون ہے؟ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس طرح کرنے سے آپ کے خلاف آواز نہیں اٹھے گی تو ایسا نہیں ہوگا۔ اس طرح سے آپ کے خلاف اور زیادہ آواز اٹھے گی، اور بہت ہی شدید اٹھے گی، اور زیادہ ایکسٹریم کنڈیشن کے ساتھ۔ تو وہ آپ کے کنٹرول میں پھر نہیں ہوگا، حالات اور زیادہ خراب ہوتے جائیں گے۔ اور اگر آپ نے کوئی اسٹریٹجی کرنی بھی ہے، کم از کم کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائے نا جو کم از کم آپ کو تو فائدہ دینا۔ یہ سارے جو بھی آپ کام کر رہے ہیں یہ آپ اپنے خلاف ہی کر رہے ہیں۔ آپ نے ایکسپیریمنٹ کر لیے ہیں پہلے بھی، آگے آ کر بھی ایکسپیریمنٹ کر لیا، پیچھے رہ کر بھی کر لیا ہے، تو آپ کو میرے خیال میں کچھ بھی حاصل نہیں ہوا، آپ ناکام ہی ہوئے ہیں۔ عوام کے اندر آگ جمع ہو رہی ہے، اور بہت زیادہ عوام اگریسو ہوتی جا رہی ہے، اور ایک دن لاوا پھٹے گا اور آپ سب لوگ اس میں جل کر راکھ ہو جائیں گے، اور پھر انصاف ہی بچے گا اور قانون ہی بچے گا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچے گا۔ یہ قدرت کا قانون ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام واقعی نہیں چل سکتا۔ جو ظالم ہوتا ہے نا، اس کو دنیا کے اندر ہی اندر اس کو اپنا احتساب کروانا پڑتا ہے، کیونکہ یہ قدرت کا اصول ہے کہ جو ظالم ہوتا ہے نا اس کا احتساب دنیا کے اندر ہی ہو جاتا ہے، اس کو حساب دنیا کے اندر ہی دینا پڑتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ آپ آرام و سکون سے زندگی گزار کے اللہ پاک کے پاس چلے جائیں گے اور معافی مانگ لیں گے، ایسا کوئی سین نہیں ہونے والا۔ اس کا انجام اور اس کا فیصلہ اور اس کا احتساب آپ کا دنیا کے اندر ہی ہوگا۔ اس کا فیصلہ اور اس کا احتساب بھی پاکستانی قوم آپ سے خود کرے گی۔ اگر کوئی تصویر ہے، اگر وہ عوام کے سامنے، عوام اس کو دیکھ رہی ہے نا، تو عوام اس کو ایکسیپٹ کرے گی۔ اگر آپ پیچھے بیٹھ کر، ٹھیک ہے، اس طرح سے کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے تو ایسے عوام آپ کو کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ اگر آپ نے رول کرنا ہی ہے تو پھر اس کا قانون بنا دیں، کوئی نہ کوئی سسٹم بنا دیں، کوئی نہ کوئی سسٹم بنا دیں کہ بھائی اس کے بعد ہم نے حکومت کرنی ہے، ٹھیک ہے، اپنا ہی صدر بٹھا دیں، اپنا ہی وزیر اعظم بٹھا دیں، آپ خود آگے آ جائیں، یہ ساری کی ساری جمہوریت جو بھی الیکشنز ہوتے ہیں اس کو ختم کر دیں۔ کیونکہ ایسے سسٹم جو کہ پیچھے بیک اینڈ پہ کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں لوگ، ایسے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، اور عوام اس کو کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کرتی۔